पापा और मैं मिल के जब काम करते हैं बहुत अच्छा महसूस होता है। मैं अपने पापा का बाजू बनी हुई हूँ। मुल्तान की बाहिम्मत मारिया बेरोजगारी का रोना रोने वालों के लिए मिसाल बन गई। औलाद अल्लाह पाक की मंशा है, जिसको चाहे बेटा दे और जिसको चाहे बेटी, किसी को महरूम कर दे, किसी को दोनों से नवाज दे। औलाद अल्लाह पाक की अनगिनत नेमतों में से बहुत खास नेमत है। कहा जाता है कि बेटियां अल्लाह ताला की रहमत होती हैं। मुल्तान से ताल्लुक़ रखने वाली रंगसाज खालिद महमूद की बाहिम्मत बेटी मारिया ने इस बात को सच साबित करते हुए माशरे के लिए एक मिसाल कायम कर दी। मेरे पापा को फ़ख्र है इस बात पे कि मैं उनकी बेटी नहीं बल्कि बेटा हूँ। उन्होंने कभी मुझे बेटी समझा ही नहीं है। माशाअल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी अम्मी भी और मेरे अबू भी दोनों मुझे अपना बेटा समझते हैं। मेरी बहनें मुझे अपना भाई मानती हैं और मैं भी अपने आप को अब लड़का ही मानने लगी। माशाअल्लाह काम करती हूँ और मेरी बहनें जो हैं बहुत खुश होती हैं कि हमारी आपी भी हमारे भाइयों की तरह है। रंगसाजी के पेशे से वाबस्ता खालिद महमूद का कोई बेटा नहीं है, तो मारिया ही अपने वालिद का बाजू बन गई। मारिया 4 बहनों में सबसे बड़ी है और अपने वालिद के साथ घरों में पेंट और सफेदियां करती हैं। उनके वालिद और वालिदा दोनों बीमार हैं। वालिद की बीमारी को देखते हुए मारिया ने फैसला किया कि वो अपने वालिद के साथ काम पर जाएंगी। अब मारिया घरों में डिस्टेम्पर, पेंट और रंगो रोगन करती हैं। वो अपने घर की कफालत के लिए 18 घंटे काम करती हैं। मारिया 9 साल की उम्र से इस काम में दाखिल हुई और अब उसकी उम्र 19 साल है। वो अब एक माहिर कारीगर बन चुकी हैं। मारिया आम रंगो रोगन के साथ फैंसी काम भी कर लेती हैं। घर का मुकम्मल खर्चा उठाने की जिम्मेदारी भी कम उम्र मारिया के कांधों पर है। बातें तो करते हैं सभी लोग, मगर किसी को इतना ख्याल नहीं आता कि हम लोग बातें कर रहे हैं कि अगले बंदे की हम लोग मजबूरी नहीं देख रहे। अगर वो मजबूरी देखकर हमारी कोई हेल्प करने को तो कोई तैयार नहीं होता, तो फिर बातें भी बनाने का उन्हें कोई हक नहीं है। और वैसे शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं काम कर रही हूँ, रोज़ी हलाल की रोज़ी कमा रही हूँ। मैं यहाँ पे कोई चोरी नहीं कर रही, कोई भीख नहीं मांग रही। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अपनी मेहनत का कमाती हूँ और खाती हूँ। पब्लिक न्यूज़ से बात करते हुए मारिया का कहना था कि बहुत अच्छा लगता है कि मैं अपने बाबा के साथ उनका काम कराती हूँ। मैं अपने बाबा का बाजू बनी हुई हूँ। मेरे बाबा को भी इस बात पर फख्र है कि मैं उनकी बेटी नहीं हूँ बल्कि बेटा हूँ। उन्होंने मुझे कभी बेटी समझा ही नहीं। सिर्फ मेरा ही नहीं, घर जाके अपनी माँ का, अपनी बहनों का भी हाथ बटाती है, उनके भी जो काम करती है। तो माशाल्लाह हमें इस पे इतना फ़ख्र है कि अल्लाह ताला हर माँ बाप को ऐसी बेटियां दे। उन्होंने मजीद कहा कि मेरी बहनें भी मुझे अपना भाई मानती हैं और पूरे ख़ानदान को मुझ पर फ़ख्र है। अब तो ये हाल है कि मैं भी खुद को लड़का समझती हूँ। मुआशरे के लोग बातें करते हैं लेकिन हमारे ख़ानदान की मजबूरी नहीं समझते। जो लोग मदद करने को तैयार नहीं होते उन्हें बातें भी बनाने का कोई हक नहीं। उन्होंने लोगों को अपना पैगाम देते हुए कि बेटियों को बोझ न समझा जाए, उनको एतमाद दिया जाए तो वो आपका सर फख्र से बुलंद कर सकती हैं। बाहिम्मत लड़की के वालिद खालिद का कहना था कि मेरी बेटी मेरे साथ मिलकर काम कर रही है और इससे मुझे बहुत मदद मिलती है। अल्लाह पाक हर माँ बाप को ऐसी बेटी दे, ये हमारा बहुत ख्याल रखती है। मुझे इसने कभी बेटे की कमी महसूस नहीं होने दी। मुझे मारिया पर फख्र है। उसने कभी कोई फरमाइश नहीं की बल्कि ये हमारी तमाम तर जिम्मेदारियां उठाती है। पापा और मैं मिल के जब काम करते हैं बहुत अच्छा महसूस होता है। मैं अपने पापा का बाजू बनी हुई हूँ।
ملتان کی باہمت ماریا بے روزگاری کا رونا رونے والوں کے لیے مثال بن گئی۔ اولاد اللہ پاک کی منشا ہے، جس کو چاہے بیٹا دے اور جس کو چاہے بیٹی، کسی کو محروم کر دے، کسی کو دونوں سے نواز دے۔ اولاد اللہ پاک کی انگنت نعمتوں میں سے بہت خاص نعمت ہے۔ کہا جاتا ہے کہ بیٹیاں اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہیں۔ ملتان سے تعلق رکھنے والی رنگ ساز خالد محمود کی باہمت بیٹی ماریہ نے اس بات کو سچ ثابت کرتے ہوئے معاشرے کے لیے ایک مثال قائم کر دی۔ میرے پاپا کو فخر ہے اس بات پہ کہ میں ان کی بیٹی نہیں بلکہ بیٹا ہوں۔ انہوں نے کبھی مجھے بیٹی سمجھا ہی نہیں ہے، ماشاءاللہ، شکر الحمدللہ۔ میری امی بھی اور میرے ابو بھی دونوں مجھے اپنا بیٹا سمجھتے ہیں، میری بہنیں مجھے اپنا بھائی مانتی ہیں، اور میں بھی اپنے آپ کو اب لڑکا ہی ماننے لگی، ماشاءاللہ کام کرتی ہوں، اور میری بہنیں جو ہیں بہت خوش ہوتی ہیں کہ ہماری آپی بھی ہمارے بھائیوں کی طرح ہے۔ رنگ سازی کے پیشے سے وابستہ خالد محمود کا کوئی بیٹا نہیں ہے تو ماریہ ہی اپنے والد کا بازو بن گئی۔ ماریہ 4 بہنوں میں سب سے بڑی ہے اور اپنے والد کے ساتھ گھروں میں پینٹ اور سفیدیاں کرتی ہیں۔ ان کے والد اور والدہ دونوں بیمار ہیں۔ والد کی بیماری کو دیکھتے ہوئے ماریہ نے فیصلہ کیا کہ وہ اپنے والد کے ساتھ کام پر جائیں گی۔ اب ماریہ گھروں میں ڈسٹیمپر، پینٹ اور رنگ و روغن کرتی ہیں۔ وہ اپنے گھر کی کفالت کے لیے 18 گھنٹے کام کرتی ہیں۔ ماریہ 9 سال کی عمر سے اس کام میں داخل ہوئیں اور اب اس کی عمر 19 سال ہے۔ وہ اب ایک ماہر کاریگر بن چکی ہیں۔ ماریہ عام رنگ و روغن کے ساتھ فینسی کام بھی کر لیتی ہیں۔ گھر کا مکمل خرچہ اٹھانے کی ذمہ داری بھی کم عمر ماریہ کے کاندھوں پر ہے۔ باتیں تو کرتے ہیں سبھی لوگ، مگر کسی کو اتنا خیال نہیں آتا کہ ہم لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ اگلے بندے کی ہم لوگ مجبوری نہیں دیکھ رہے۔ اگر وہ مجبوری دیکھ کر ہماری کوئی ہیلپ کرنے کو تو کوئی تیار نہیں ہوتا، تو پھر باتیں بھی بنانے کا انہیں کوئی حق نہیں ہے۔ اور ویسے شکر الحمدللہ میں کام کر رہی ہوں، روزی حلال کی روزی کما رہی ہوں۔ میں یہاں پہ کوئی چوری نہیں کر رہی، کوئی بھیک نہیں مانگ رہی، شکر الحمدللہ اپنی محنت کا کماتی ہوں اور کھاتی ہوں۔ پبلک نیوز سے بات کرتے ہوئے ماریہ کا کہنا تھا کہ بہت اچھا لگتا ہے کہ میں اپنے بابا کے ساتھ ان کا کام کراتی ہوں۔ میں اپنے بابا کا بازو بنی ہوئی ہوں۔ میرے بابا کو بھی اس بات پر فخر ہے کہ میں ان کی بیٹی نہیں ہوں بلکہ بیٹا ہوں۔ انہوں نے مجھے کبھی بیٹی سمجھا ہی نہیں۔ صرف میرا ہی نہیں، گھر جا کے اپنی ماں کا، اپنی بہنوں کا بھی ہاتھ بٹاتی ہے، ان کے بھی جو کام کرتی ہے۔ تو ماشاءاللہ ہمیں اس پہ اتنا فخر ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر ماں باپ کو ایسی بیٹیاں دے۔ انہوں نے مزید کہا کہ میری بہنیں بھی مجھے اپنا بھائی مانتی ہیں اور پورے خاندان کو مجھ پر فخر ہے۔ اب تو یہ حال ہے کہ میں بھی خود کو لڑکا سمجھتی ہوں۔ معاشرے کے لوگ باتیں کرتے ہیں لیکن ہمارے خاندان کی مجبوری نہیں سمجھتے۔ جو لوگ مدد کرنے کو تیار نہیں ہوتے انہیں باتیں بھی بنانے کا کوئی حق نہیں۔ انہوں نے لوگوں کو اپنا پیغام دیتے ہوئے کہ بیٹیوں کو بوجھ نہ سمجھا جائے، ان کو اعتماد دیا جائے تو وہ آپ کا سر فخر سے بلند کر سکتی ہیں۔ باہمت لڑکی کے والد خالد کا کہنا تھا کہ میری بیٹی میرے ساتھ مل کر کام کر رہی ہے اور اس سے مجھے بہت مدد ملتی ہے۔ اللہ پاک ہر ماں باپ کو ایسی بیٹی دے، یہ ہمارا بہت خیال رکھتی ہے۔ مجھے اس نے کبھی بیٹے کی کمی محسوس نہیں ہونے دی۔ مجھے ماریہ پر فخر ہے۔ اس نے کبھی کوئی فرمائش نہیں کی بلکہ یہ ہماری تمام تر ذمہ داریاں اٹھاتی ہے۔